शुक्रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान को कुदरत ने 4 रंगीन मौसम दिए, पहाड़ों की बुलंदी दी, समंदरों का जोश दिया, दरियाओं का तरन्नुम दिया, खेत। चलो जी जनाब, खुश आमदेद कहते हैं हम आपको। और हमारे दरमियान एक ऐसा नाम मौजूद है कि जो इस वक्त पानी पी रहा है और इन्होंने पाकिस्तान के लिए गाया। क्या गाया? और इन्होंने कहा कि मैं भी पाकिस्तान हूं, तू भी पाकिस्तान है। और जो उन्होंने गाया वो मुझे भी याद है, वो आपको भी याद है, वो पूरे पाकिस्तान को याद है। मोहम्मद अली शेखी साहब के लिए बहुत सारी तालियां। सर बस सुना दें, आज दिन ही बस नीली नगमे गाने का है, हो जाए। थोड़ा सा और पानी पी ले सर, मैं और भी बोतलें ले आओ। आप बैठ के पानी पिया कर शेखी साहब, फिर बैठ जाए। बैठ जाए शेखी साहब, बैठ के बहुत पानी पिया उन्होंने। अब ठीक है सर, चलो। उम्र पानी है। हाँ जनाब क्या कहने। चलो जी, आओ जी सुनाए। ये सही है। मोहम्मद अली शेखी साहब। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। कहती है ये तो हम सब साथ चले, मुश्किल हो या आसानी हाथ में डाले हाथ चले। कहती है ये राह अमल, आओ हम सब साथ चले, मुश्किल हो या आसानी हाथ में डाले हाथ चले। सूरज है सरहद की ज़मीन, सूरज है सरहद की ज़मीन, चांद बलूचिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। तालियां बजाओ। गुलशन हो या पर्वत हो, हमसे कोई दूर नहीं। दिल किसकी तारीफ करे, हर को शाहे आप हंसी। गुलशन हो या पर्वत हो, हमसे कोई दूर नहीं। दिल किसकी तारीफ करे, हर को शाहे आप हंसी। धड़कन है पंजाब मगर, धड़कन है पंजाब मगर, दिल अपना मेहरान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, मेरा ईमान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान। मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। बहुत शुक्रिया। वाह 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 वाह। शेखी साहब, जिंदाबाद। शेखी साहब के लिए फिर तालियां। आप सबको जश्न आजादी बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू सर, वाह, थैंक वाह, यू वेरी वाह, मच। क्या बात है। खैरियत से हैं सर? तशरीफ रखिए। बाबा जी यहाँ बैठे। बाबा जी, अच्छा बाबा जी, आपने जब ये गाया था ये तराना, ये गाना, तब आपको ये अंदाजा था कि इतने सालों बाद भी इस तरीके से जबान ज़द आम रहेगा? आज भी हर बच्चे बूढ़े जवान सबको याद है, एक एक जुमला याद है इस गाने का। दिस इज द फर्स्ट
पॉप कौमी नगमा। इससे पहले जितने कौमी नगमे थे उसमें गजलियात और मतलब क्लासिकल स्केल, ये फर्स्ट पॉप नगमा था जो शहबाज अख्तर ने लिखा, सोहेल राणा साहब ने कंपोज किया, और ये ज़बान खास और आम में उस वक्त भी था और अभी भी है, अभी हमेशा रहेगा, हमेशा रहेगा, क्योंकि सिंपल और इजी। बड़ी सीधी बात है लेकिन बड़ी अच्छी बात है। मैं भी पाकिस्तान हूं, भी पाकिस्तान। शहबाज अख्तर और सोहेल राणा के लिए भी एक ताली हो रही है। बिल्कुल। और इसी तरह शोएब मंसूर के लिए भी, और इसी तरह PTV के लिए भी। जी सही बात, बिल्कुल। जाहिर है हमारा कौमी इदारा, अल्लाह करे बस अच्छा चलता रहे सब मामला। अब मुझे ये बताइएगा कि कितना वक्त लगता था उस वक्त में PTV पे कोई नगमा गाना और उसके बाद उस नगमे का मशहूर हो जाना, कितना टाइम लगता था? कितनी जल्दी स्टार बनता था इंसान इस किस्म की किसी चीज से? प्रोसेस होने में, उसको प्रिपेयर करने में 1 हफ्ता लगता था। लग गया, ऑन एयर हो गया। उसके बाद उसकी रिहर्सल वगैरह होती थी, ऑडियो पहले होता था, फिर वीडियो होता था, सब मिल मिला के तकरीबन 15 डेज लगता था। जब वो नगमा ऑन एयर हुआ और फिर वो अप्रूवल के लिए जाता था इस्लामाबाद। हाँ जी, बड़े बड़े मुदब्बिर लोग उसको चेक करते थे हर तरह से, हर एंगल से, तो फिर वो अप्रूव होकर आता था और फिर चलाया जाता था बार बार। तो ये पहली बार चलने के कितनी देर बाद आपको ये एहसास हो गया कि ये एक हिट हो गई है बहुत बड़ी? अरे बिल्कुल एहसास नहीं था। अच्छा। इसकी जगह एक और सॉन्ग था। अच्छा। ऐ वतन तेरे बेटे सलामत रहें। ये वही गजल का अंदाज है ना? हाँ। बहुत ज्यादा मेहनत थी इस पे, बहुत ज्यादा काम था, बहुत ज्यादा तवज्जो थी इस गाने पे। ये तो सुबह 6 बजे, जैसा मैं अभी नींद से उठ के गा रहा हूँ, उस वक्त भी यही हुआ था। अच्छा। नींद से मुझे उठाया कि उठ जाओ अभी गाना है, अभी रिकॉर्डिंग का टाइम है। 6 बजे तकरीबन 5 मिनट में मैंने ये गाया है, ऐसी गा दिया। सुबह उठते ही पहला काम ये किया। हाँ, सुबह उठ के सबसे पहले क्या करते हैं? मैं गाता हूँ स्टूडियो में, रिहर्सल करते करते, रिकॉर्डिंग करते करते जब गैप आता था तो कोने में कहीं सो जाते थे। वाह वाह वाह। मैंने कहीं सुना है उमर भाई, याद नहीं, सबसे पूछता हूँ एक बार। इसमें इस सुबह से हो गया, एक जगह पे कहीं आवाज में हल्का हल्का सा पापा महसूस हो रहा है। अच्छा, वो पापा जो है उमर भाई, अच्छा वो पापा जो है वो चाय में डूबा हुआ महसूस हो रहा था या खुश्क महसूस हो रहा? खुश्क पापा। अभी उस वक्त अभी तो खैर मैं अभी उठाऊं ना, अभी उठे। देखिए रहीम शाह साहब, ये बात क्या ठीक है कि वो जो आपका जो मशहूर जमाना गाना था, पहले तो कभी कभी गम था, वो भी आप अपने उस एल्बम में शामिल नहीं करने वाले थे, एंड टाइम में शामिल किया था, और फिर इतना बड़ा वो हिट हुआ, ऐसा कुछ था ऐसा मामला या नहीं? वो पहले से मैंने कहीं सुना था इसमें आज? नहीं, वो एक मजे की बात ये कि मैं इनकी बात को आगे बढ़ाता हूँ। जब इनका टाइम था, आपके इनके साथ एक जोड़ी होती थी आलमगीर साहब की। जी जी। ये 2 नाम थे, उस वक्त चैनल एक था। अच्छा, अब चूंकि चैनल ज्यादा हो गए हैं, हाँ, तो लिहाजा अब वो मुश्किलात नहीं रही। अच्छा, इनकी रिकॉर्डिंग होती थी 1 टेक, हाँ। यानी सब ने एक ही बार बजाना है, एक ही रोल चल रहा है, म्यूजिशियन सब कुछ। हमारे पास स्पेस आ गया कि नहीं यार इसको तो एक लफ्ज़। अच्छा, वो गाना जो मेरा पहले तो कभी कभी गम था, जिस तरह इन्होंने कहा यार कि वो इससे पहले एक गाना था वो थोड़ा मुश्किल था, क्लासिकल टाइप का था, तो क्या उस पर ज्यादा तवज्जो दी थी, वो नहीं हिट हुआ, ये हिट हो गया। वाह। अब जो एल्बम में मेरे बहुत सारे गाने थे, सबने कहा नहीं यार ये होगा ये होगा ये होगा, इसको हटाओ यार, ये चीज कौन सुनेगा यार, सबकी ये गाना। हाँ, अच्छा। कौन सुनेगा कौन सुनेगा कौन सुनेगा, और वही हुआ, सबने सुन लिया और वैसा हिट हुआ गया। बस हाँ, ऐसे ही होता है समटाइम, कोई लाइन ऐसी होती है जो आपकी हिट हो जाती है। भाई नगमों और तरानों की बात हो रही है, और जाहिर है हमारी तारीख में, हुब्बुल वतनी की तारीख में मिल्ली नगमे निकाल दिए जाएं तो ये सफर अधूरा है, तारीख अधूरी है। मिल्ली नगमों की इस सफर पे जरा आपको हम एक पैकेज दिखाते हैं। सिपाही महाज पर लड़ते हैं और शायर, गुलकार, मूसीकार अपने लाजवाल नगमों से इन सिपाहियों के लहू में जोश व वलवला भरते हैं। ऐ वतन के सजीले जवानों, मेरे नगमे तुम्हारे लिए हैं। मेरे नगमे तुम्हारे लिए हैं, मेरे नगमे तुम्हारे लिए हैं। जब ये नगमा रेडियो पाकिस्तान से उभरता तो मुहाज़े जंग पर सिपाही दुश्मन पर टूट पड़ते और फतह के झंडे गाड़ते चले जाते। ये पुत्र हटाते नहीं विकदे, ये पुत्र हटाते नहीं विकदे, की लबनी विच बाजार बुड़े। ऐ मर्द मुजाहिद जाग जरा,
अब वक्त शहादत है आया। हम ताबाबद सैयो तगय्युर के वली हैं, हम मुस्तवफी हैं। हम ताबाबद सैयो तगय्युर के वली हैं, हम मुस्तबी हैं। ये नगमे आज भी हमारी रगों में खून के मानिंद बह रहे हैं। मौज बढ़ी या आंधी आई, हमने उम्मीद का दिया जलाए रखा। मौज बढ़ी या आंधी आए, दिया जलाए रखना है। ऐ कायदे आजम तेरा एहसान है एहसान, ये एहसान हमने अपनी सांसों में महकाए रखा। हमें आजादी की दुनिया हुई हैरान, ऐ कायदे आज़म तेरा एहसान एहसान। कल भी चांद मेरी ज़मीं थी और आज भी फूल मेरा वतन है। ये प्यारा परचम कल भी लहराता था और आज भी परचमों में अजीम परचम है। हमारा परचम ये प्यारा परचम, ये परचमों में अजीम परचम, ये वतन की मिट्टी कल भी हमारी कुर्बानियों की गवाह थी और आज भी है। वतन की मिट्टी गवाह रहना, गवाह रहना। कल भी दिल दिल पाकिस्तान था और आज भी जान जान पाकिस्तान है। शुक्रिया पाकिस्तान। हो गया मैनेज? हो गया चलो ठीक है जी। चलिए जनाब, ब्रेक पर असल में हमने बहुत एक मजेदार चीज सुनी है रहीम भाई की, उस पर जरा हम गुफ्तो शनीद कर रहे हैं अभी मजीद लेकिन बहुत खूबसूरत, उसमें क्या कहने हैं आपके, अल्लाह आपको अब क्या कोई मजेदार चीज दिखाने लगे हम व्यूअर्स को? वो आपके और मेरे लिए तो मजेदार होगी, लेकिन वो हमारे जो प्रोड्यूसर हैं हादी, उनको वो बहुत मजेदार लगता है, जो लेजर शो है और उससे जो कुछ वो है, तो वो हर बार जो ट्रांसमिशन है उसका हिस्सा उसे जरूर बनाते हैं। तो जरा नाज़रीन को भी दिखाते हैं कि उन्हें वो कैसा लगता है। आज चूंकि जश्न आज़ादी है, जश्न का समा है, तो एक लेजर शो तरतीब दिया था दिखाया कुछ देर पहले तक, यही रिकॉर्ड हुआ इसी सेट पे, जरा मुलाहिजा कीजिए। ऊंची हवाओं से ना तू घबरा, मिट्टी से जुड़ा है जो तेरे मन का राबता, मुकद्दर ये हमारा चाँद और सितारा, बढ़ता रहे ये कारवां, पर ये हमारा चाँद और सितारा, उजला हुआ ये निशान, ये का है ये बरम, का है ये बरम, का है ये बरम। करो जिक्र तुम्हारा शहरत में तू, करो शुक्र खुदा का नस नस में तू, इस खून की हरकत है हिम्मत मर्दा, फिर सुनो जरा अगर नहीं सुना जरा रहना पाकिस्तान जिंदाबाद,
واہ حاجی آپ تو چھپے ہوئے رستم نکلے, کیا بات ہے, بالکل مختلف چیز ہے یہ. زبردست, کیا بات ہے, زبردست. یہ اس طرح سے کیا ہم ہوسٹنگ کر سکتے ہیں اسی طرح لیزر کے بنے ہوئے, آپ لیزر کا بنا ہوا میں اور ہوسٹنگ چل رہی ہو, ایسا ہو سکتا ہے عمر بھائی؟ کیا جس طرح کے دیکھ رہے تھے آپ ہیولے سے, ہاں اس طرح کی ہوسٹنگ کر سکتے ہیں, دو ہیولے آ کے ہوسٹنگ کر رہے ہوں. ہاں یہ اچھا رہے گا, اس کی وجہ ہے کہ سمجھ میں نہیں آئے گا تو وہ بات ہمیشہ اچھی ہوتی ہے. جو سمجھ میں نہ آئے سمجھ میں نہیں آنی چاہیے بس. وہ ہٹ ہے, جو سمجھ میں آ گیا اس کی سوچ میں پڑ جاتے سب. ہاں وہ بھی تو نہیں سکتی بات, بات ٹھیک ہے. خوش فہمی رہتی نا جب تک سمجھ میں نہیں آئی یہ بات. اچھا دردانہ آپ سے ایک معصومانہ سوال ہے. پاکستان آج 70 سال کا ہو گیا, آپ نے ماشاءاللہ پاکستان کو ہر اسٹیج سے گزرتے ہوئے دیکھا. میں آپ سے ایک جملے میں پوچھوں پاکستان کے بارے میں سب سے اچھی بات, اب یہ اس کا جواب طویل ہونا چاہے تو کتابیں بہت طویل ہو سکتا ہے, لیکن ایک بات جو آپ کو اس دھرتی کے بارے میں سب سے اچھی لگتی ہے. اپنا ہے. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, واہ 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 واہ, ختم ہو گئی دوست بات. ساری واہ، داستانی واہ. ختم کرنا ہے. اور کمال. آنکھیں بھیگ گئی ان کی بھی. واہ، واہ، بہت اچھی بات کہی آپ نے. واہ واہ کیا واہ. بات. اور اس اپنائیت کا اپنا- احساس تبھی اپنا ہوتا ہے، ہے واہ، واہ، اپنا ہے اور ہمیں اپنا سمجھنا چاہیے. چاہیے, اور بس یہی مسئلہ ہے کہ ہم اپنا نہیں سمجھتے, اپنا سارے سمجھنا مسائل چاہیے. اسی وجہ سے. ہاں ہمیں اپنا سمجھنا چاہیے. اس کا ایک ایک ذرہ جو ہے نا وہ قربانیوں کے خون میں ڈوبا ہوا ہے. یہ کوئی سوچے نا کہ وہ کون لوگ تھے جو پیدل چلتے ہوئے آئے تھے, ہم چل سکتے ہیں اتنا پیدل. عمر اس کے ساتھ ایک اور بھی ہے, سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, کہ ہمیں اس چیز کا سوچنا چاہیے کہ یہ کس نے دیا ہے ہمیں. ہم بات کرتے ہیں شخصیتوں کی, ہم بات کرتے ہیں لوگوں کی, لیکن اس کے اندر جو ایسنس ہے وہ اگر ہم سوچیں تو یہ بہت بڑی بات ہے. بے شک. پاکستان ہمیں اللہ نے دیا ہے حضور پاک کے صدقے میں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے پیغمبروں, ان کے بزرگوں کے صدقے میں. یہ بہت بڑی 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 چیز دی ہے اللہ نے ہمیں, اور اس کو ہم چھوٹا نہ سمجھیں, یہ بہت بہتر بات ہے. اور ایک اور بات عمر جی آپ تو جانتے ہوگے بیٹا جی کہ ہم لوگ باہر دنیا میں پھرتے ہیں, ساری دنیا دیکھی ہے, کسی نے جا کے شوز کیے ہے, کسی نے پڑھائی کی ہے, لیکن جو بات اپنے ملک میں رہ کے ہے کہیں نہیں. وہ آپ یقین کریں وہ کہیں نہیں ملتی. بے صحیح شک. بات. ہے نا. صرف سوال یہ ہے جو آج میں ذرا تھوڑا سا اپنا ایک تھوڑا جس کو کہتے ہیں میں پیغام بھی دینا وہ چاہتا کیا, ہوں, ضرور، ضرور. وہ کیا, کہ وہ پیغام یہ ہے کہ ڈیموکریسی کا مطلب فریڈم نہیں ہوتا. ڈیموکریسی کا مطلب آپ سن رہے ہیں, ڈیموکریسی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ جو مرضی آئے کریں. ڈیموکریسی ود رسپانسبلٹی. اگر آپ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں گے, اس ملک کی ذمہ داریوں کو سمجھیں گے, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو ایک ڈیموکریٹک ملک بنائیں جہاں پہ سول لائف جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کرے, صحیح ہے. اور باقی سب سول چیزیں ہیں جو ہمارے ریلیٹڈ چیزیں ہیں, اس سے بڑا حقوق العباد اور کیا ہے. واہ واہ واہ, زبردست. زندہ باد. بھائی اسی پیغام کے ساتھ ہم بریک پہ آتے ہیں. دردانہ آپا نے اور یہ ایک بڑا جملے میں جو ہے بڑا نا- اہم یہ معاملہ ہے کہ ہم نے ہمارا پورا فوکس ہونا چاہیے, بہت اچھی بات ہے, حقوق اللہ پر. اپنے حقوق اللہ سے کم دوسروں کے حقوق اللہ کے معاملات پہ زیادہ ہیں کہ اس کا اور اللہ کا معاملہ کیا ہے, اس کے ٹھیکیدار ہم بہت ہاں، زیادہ بنے بالکل ہوئے ہیں. وہ معاملات جو حقوق العباد کے زمرے میں آتے ہیں کہ آپ کا ایک انسان کا دوسرے انسان سے کنڈکٹ کیسا ہونا چاہیے, ملاوٹ نہیں کرنی چاہیے, دھوکے بازی نہیں کرنی چاہیے, فراڈ نہیں ہونا چاہیے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, بلیک میلنگ نہیں کرنی چاہیے, وقت کی پابندی ہونی چاہیے, ڈرائیونگ آپ کو کس طرح سے کرنی ہے, قوانین کی پاسداری کیسے کرنی ہے. اس پہ ہم نے آج تک نہ کبھی گفتگو سنی بدقسمتی سے, نہ ممبر سے زیادہ اس پہ بات ہوتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے بہت بنیادی بات ہے کہ جو آج کے اس دن دردانہ آپا نے دہرائی ہے. حقوق العباد دین بھی یہی سکھاتا ہے, اور اسی صورت میں ہم دنیا کی ایک اچھی اور ترقی یافتہ قوم بن سکتے ہیں جب ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کریں گے, ایک دوسرے کا خیال کریں گے, جس سے آپ نے آغاز کیا تھا آج کی گفتگو کا. زندگی میں ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں پوری قوم کو بس کہیں پھر ہم ہیڈ لائن کہ کی طرف سے اپنی افواج
جو اپنے گھر اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پہ جاگ رہے ہوتے ہیں. ہمیں ان فورسز ان اداروں کو مضبوط کرنا ہے, ان کو محسوس ہو کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. بے شک یہ احساس دلانا ہے. جناب نشریات ہماری جاری ہے, ہیڈ لائنز بریک کی طرف جائیں گے اور اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, لیکن جائیں گے اس نعرے کے ساتھ, اور وہ نعرہ ہے پاکستان زندہ باد. شکریہ پاکستان. پاکستان کے قومی ترانے میں دراصل اس ملک کا مقصد پوشیدہ ہے. یہ قومی ترانہ ایک دعا ہے, ایک عزم ہے, ایک ولولہ ہے. جناب لیاقت علی خان نے قومی ترانے کے انتخاب کے لیے خصوصی کمیٹی بنائی, جس میں 720 ترانوں پر غور و فکر کے بعد ابوالاسر حفیظ جالندھری کا ترانہ منظور کیا گیا. یعنی 9 میں سے میں نے یہ چنا. مجھے 6 مہینے لگ گئے, اور یہ خاص جو 3 بند ہیں اس پر میں نے 3 مہینے ایک ایک لفظ پر غور کیا. کیوں غور کیا؟ کہ لفظوں کو اس طرح سے ملانا ہوتا ہے کہ موسیقی میں اس میں کوئی ٹٹک ببب ٹٹک مٹک نہ لگ جائے. وہ موسیقی میں لفظ اس طرح سے ملیں, یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. اس ترانے کی دھن احمد جی چھاگلا نے 1949 میں ترتیب دی. 21 آلات موسیقی سے قومی ترانے کی دھن تیار کی گئی. ہمارا قومی ترانہ 1954 میں 13 اگست کی رات ریڈیو پاکستان کے تمام اسٹیشن سے نشر ہوا. قومی ترانے کا دورانیہ 1 منٹ 20 سیکنڈ ہے. شکریہ حفیظ جالندھری, شکریہ احمد رشدی, شکریہ احمد جی چھاگلا, شکریہ لیاقت علی خان, شکریہ پاکستان. بڑی نواز ہے. واہ زبردست, زبردست, سبحان اللہ. بڑی نواز ہے, بہت بہت شکریہ. اور یہ ایک عجیب و غریب ایک ہے بات کہ ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں, اکثر تو دن میں 2-2 3-3 مرتبہ سن لیتے ہیں, لیکن جب بھی قومی ترانہ سنتے ہیں ایسا ہو نہیں سکتا کہ رونگٹے نہ کھڑے ہوتے ہیں. یہ ویسے بڑی عجیب بات ہے, کوئی بھی نغمہ ہو, کوئی گانا ہو, کوئی بھی دھن ہو, آپ ایک وقت آتا ہے کہ اس سے اکتا جاتے ہیں. مطلب 1 مہینہ اچھا لگا, 2 مہینے اچھا لگا, 3 مہینے بعد. لیکن واقعی حفیظ جالندھری صاحب کا بڑا, جس طرح آپ نے بھی کہا, بڑا ریئر یہ ساؤنڈ بائٹ تھا. اس انداز میں اور اتنی محنت ہوئی اس پہ, اور اتنی غور و غوض کے بعد اسے پائے تکمیل تک پہنچایا گیا ہے.
کہ آج 70 سال گزرنے کے بعد بھی، یعنی ہماری زندگیوں کے بھی آپ اگر 32 33 34 35 18 20 22 سال جو بھی ملا لیں ملا لیجئے، تو آپ ایک لمحے کے لیے بھی بور نہیں ہوئے اس دھن سے. آپ نے اتنا ہی ولولہ، اتنا ہی جوش، اسی طرح سے آنکھیں نم ہو جاتی ہیں اور اسی طرح سے آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ کچھ کر گزرے اپنے وطن کے لیے. زندہ باد پاکستان، زندہ باد. کیا کہنے اور اسی اسنا میں جی جی ضرور کہ میں سب سے کہوں گا آپ سب بھی آمین کہیں کہ ہم ساری قوم، پوری قوم، پورا پاکستان اللہ کرے ہمیشہ اس جھنڈے کے سائے تلے زندہ رہے اور ایک ساتھ رہے. آمین. اس کی چھاؤں میں رہے انشاءاللہ انشاءاللہ. اور احترام اور عزت کرنا سیکھیں ایک دوسرے کی. آمین. اس کے اندر ہی سارے فساد کا خاتمہ ہے. بے شک عزت کریں ایک دوسرے کی، بے شک. اور ایک دوسرے کے لیے جگہ بنائیں. زبردست. گھسنا نہ پڑے، جگہ تیار. کیا کہنے. واہ واہ واہ. اچھا جناب، اسی اسنا میں ہمیں ایک اور ہماری مہمان نے جوائن کیا ہے، اور چونکہ ان کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے، ظاہر ہے آج ہم نے کوئی سیاسی بات نہیں کرنی، لیکن ہر سیاسی شخصیت بھی اس کا ایک سیاسی نظریہ ہوتا ہے جس سے ہم ایگری کر سکتے ہیں، ڈس ایگری کر سکتے ہیں، لیکن وطن سے محبت ہم کسی کی شک نہیں کر سکتے. اور میں اس لیے بات کہہ رہا ہوں چونکہ اب ایک سیاسی شخصیت کا ہم نے تعارف کرانا ہے کہ پچھلے کچھ دنوں میں ہمیں بہت سارے آؤٹ ڈور شوز کرنے کا اتفاق ہوا 11 تاریخ کے لیے. مجھے اتنی خوشی ہوتی تھی، ہر شو کے اختتام کا جو مومنٹ ہوتا تھا وہ مجھے سب سے زیادہ میرا پراؤڈ مومنٹ ہوتا تھا، اس لیے کہ پورے شو میں لوگ اپنی اپنی رائے دیتے تھے. کوئی کہتا تھا کہ فلاں لیڈر بہت ہی اچھا ہے، میری جان قربان اس لیڈر پہ. کوئی کہتا تھا نہیں یہ لیڈر کرپٹ ہے، یہ بہت برا ہے، میرے خیال میں یہ لیڈر اچھا ہے. سب اپنی اپنی بات کرتے تھے، بالکل ایک دوسرے سے الگ الگ رائے. جب شو کا اختتام ہوتا تھا تو میں کہتا تھا بھائی آپ کا یہ خیال ہے، آپ کا یہ خیال ہے، سب صحیح ہے، ہم سب کو اپنی اپنی رائے رکھنے کا حق ہے، لیکن بھائی یہ بتاؤ یہ اپنی اپنی سیاسی جماعت ہے، اپنا اپنا لیڈر ہے، لیکن یہ جو جھنڈا ہے، یہ جو نام ہے پاکستان کا، اس کو لے کر تو سب متحد ہو نا، اس کو لے کر تو کوئی اختلاف نہیں ہے نا. تو وہ لوگ جو اب سے 2 منٹ پہلے ایک دوسرے کی سیاسی جماعتوں کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے تھے، وہ پاکستان کا نام سنتے ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کہتے تھے پاکستان زندہ باد. یہی اسپرٹ ہونی چاہیے کہ ہم سب کا اپنا اپنا ایک اوپینین ہو، لیکن جب پاکستان کی بات آئے بس پھر ہم کسی پارٹی کے نہیں، پھر ہم کسی مسلک کے نہیں، پھر ہم صرف پاکستانی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے ون اینڈ اونلی شرمیلا فاروقی صاحبہ، بہت ساری تعریف ان کے لیے. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. کیسی آپ؟ ہمیشہ کی طرح پاکستان کے پرچم کے لباس میں. کیا کہیں؟ ایور گرین تو ہے ہی ماشاءاللہ، اور ویسے بھی گرین ہے. بہت بہت شکریہ بادامی صاحب، اقرار حسن صاحب یہاں دعوت دینے کا. آج بہت ہی خوبصورت دن ہے، بہت ہی اہم دن ہے، آزادی کا دن ہے. آئی ایم شیور آپ لوگ بھی بڑے آزاد فیل کر رہے ہوں گے. ہم ویسے ہی آزاد ہیں. ویسے ہی آزاد ہیں، ہاں وہ نظر آ رہا ہے. ہمارے ماں باپ ہمیں بچپن دکھائے تھے بہت زیادہ آزاد ہو گئے. ہمیں لوگ کہتے ہیں ہم ضرور سے زیادہ آزاد نہیں ہو گئے، ہمارا تو یہ مسئلہ ہے. جی جی وہ اندازہ ہے مجھے، آپ لوگ کچھ زیادہ ہی خوش نظر آ رہے ہیں. لیکن خیر بہت اچھا موقع ہے. عمر شریف بھائی سے بھی ملاقات ہوئی، میرے 2 فیوریٹ 2 لوگ سامنے بیٹھے، ان سے ملاقات ہوئی، اور اتنے خوبصورت بچے اور ایک جمع غفیر عوام کا بہار ہے جن کو آپ اندر نہیں آنے دے رہے. یہ بات دیکھیں باری باری کر لیتے ہیں، زیادہ کرتے ہیں سیشن. محبت ہے. صحیح بات ہے. اب بس میں ایک سیاسی بات آ رہی ہے ذہن میں، لیکن بدانی صاحب اپنے اندر کے سیاسی اینکر کو روک کے رکھیں خدا کے لیے. نہیں، ایک ان کا بنتا ہے ہر شو میں، ایک معصومانہ سوال بنتا ہے. اچھا لیکن ایک کر سکتے ہیں. اچھا ہاں ایک کر سکتے ہیں. نہیں ایک سوال کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے. میں کہنے لگا تھا کہ اچھا آپ سوال کرنا. نہیں آپ کریں گے. میرے دل میں ایسی کامنٹ آ رہا تھا کہ اتنی عوام یہاں پر ہے، تھوڑے لاہور چلے جاتے تو اچھا شو بن جائے. سوری لیکن مجھے نہیں کہنی چاہیے بات، یہ سیاسی شو نہیں ہے، یہ ایسی ویسے بدامی صاحب ویسے کیونکہ ماشاءاللہ کوئی جگہ چھوڑ دو ان کے لیے، اسی لیے میں کوئی اسپیس رکھ دو. نہیں مجھے نہیں، میں نے عذرائے مذاق کی بات یہاں نہیں کہنی. ویسے آپ ملٹی ٹیلنٹڈ ہیں ماشاءاللہ، رمضان ٹرانسمیشن بھی کر لیتے ہیں، گیم شو بھی کر لیتے ہیں. اقرار تو ماشاءاللہ ایسی جگہ پہ پہنچ جاتے ہیں جہاں کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا. آپ کو بھی اتفاق ہوا ہمارے ساتھ جانے کا؟ جی جی بالکل سامنا کیا انہوں نے، فائرنگ ہوئی وہاں پہ، بڑا خطرناک معاملہ ہو گیا تھا. تو میرے خیال ہے ایک اور شو آپ کو ملنا چاہیے جو آپ ہی کر سکتے ہیں. اس کا عنوان ہونا چاہیے مجھے کیوں نکالا. مجھے کیوں نکالا. اور اس میں اس شو میں آپ ٹریکٹر کھول کے دوبارہ سمبل کرنے کا طریقہ سکھائیں. یہ سیاسی بات نہیں ہے، میرے دماغ میں ایسی ایک عنوان آیا کہ اس نام سے ایک شو ہونا چاہیے. ہم لوگ کچھ نہیں کہہ رہے، پڑے گا.
नहीं नहीं इनको वो पहले निकलवाना पड़ेगा। ये निकल जाएंगे तो शो कौन करेगा? कैसे? जहाँ ये है, जहाँ ये है, इनको यहाँ से निकलवाना पड़ेगा। फिर फिर ये प्रोग्राम कहेंगे, करेंगे। मुझे क्यों निकाला? वाह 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 वाह। ठीक है भाई, इतना ही काफी है आज के लिए। देखिए संजना, ये बात फैक्ट है ना कि आपकी पॉलिटिकल ज़ाहिर है एक एफिलिएशन है, आपके ओपोनेंट्स हैं जिनका आपसे सियासी तौर पर शदीद इख्तिलाफ है, लेकिन सर मैंने कहा लोगों में मैंने ये चीज़ खुद जाकर देखी, सियासी जमातों का भी यही है ना कि जब सियासत में बात हो रही है एक दूसरे से बिल्कुल नजरिया मुख्तलिफ है, लेकिन जब पाकिस्तान की बात हो तो फिर कोई फला पार्टी नहीं है, कोई फला पार्टी नहीं, कोई फला लीडर नहीं है, सब एक है, ऐसे ही है। बेशक इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम सब हैं, पाकिस्तान है तो ये सियासत भी है, ये जमातें भी हैं, ये नाराजगी भी है, ये सियासी उलझने भी हैं, मुश्किलात भी हैं, सही बात है। लेकिन पाकिस्तान की अवाम बड़ी गुयूर है और बड़ी रिजिलियंट है। सही बात है। बड़ी मुश्किलात देखी, दहशतगर्दी के वाकयात देखे, लोग शहीद हुए, बड़ी जान दी, खून बहा, लेकिन आज भी हम इस परचम के तले मुत्तहद हैं। सुभान अल्लाह। पाकिस्तान पे कोई मैली आंख नहीं डाल सकता, सब मुत्तहद हो जाते हैं, और वो जो जज्बा पाकिस्तानियत का उस वक्त उभरता है, मेरे ख्याल है दुनिया में कोई ऐसी कौम नहीं है जिसमें वो जज्बा है जो पाकिस्तानियों में है। वेरी राइट, वेरी राइट। दुर्दाना आप बड़ा लुत्फ आ रहा है आपसे बात करके भी, और आपकी जो वाइब्स है ना इस वक्त पाकिस्तान को लेके वो बड़ी बड़ी मजे की और बड़ी मुस्बत हैं। 70 साल में से जाहिर है जितना वक्त आपका बचपन था पहले और उसके बाद से जब आपने ऑब्जर्व करना शुरू किया, हाँ जाहिर है मतलब बचपन 70 साल का एक साल लगा लो मेरे साथ, मैं भी मतलब आई एम ऑलमोस्ट 72। जिंदाबाद, माशाल्लाह, क्या माशाल्लाह। बात है। तो इस सारे अरसे में इस वक्त जहां आज पाकिस्तान खड़ा है, आप इसलिए नहीं कि आपने दिल रखना है हमारा या हौसला देने के लिए या पॉजिटिव बात करनी है, इसलिए ये पहले से बेहतर पाकिस्तान है या बेहतरी की उम्मीद है या बेहतरी की जानिब बढ़ता हुआ पाकिस्तान है, या नहीं हमें कुछ और करना है, जरा रीथिंक करने की जरूरत है? देखिए सारी दुनिया में इस वक्त आपको ताप पड़ी, इट्स नॉट वन सिचुएशन विच इज एग्जिस्टिंग इन पाकिस्तान ओनली, ये सारी दुनिया में है, लेकिन सिर्फ हमारे में ये फर्क आ जाता है, ये फर्क आया है, बुराइयां आई हैं, हालात इस किस्म के हुए हैं, वो सिर्फ इसलिए कि लालच बढ़ गई लोगों को, जैसे शर्मीना ने बेटी ने कहा कि ये एक दूसरे का मतलब ये वो जड़ें काटनी, किस लिए? सिर्फ दौलत के लिए। तो आज का सबसे बड़ा फितना जो है ना दुनिया भर में वो दौलत है, और यही अल्लाह ताला ने मना किया है। सही। हम लोग अपना काम जो है दूसरों पे सौंप देते हैं, ये नहीं सोचा कि भाई हम अपना काम खुद करें, वो खुद करे तो एक चीज मुकम्मल होगी। सही है, अपने हिस्से की शम्मा जलाना पड़ेगा। मतलब हर आदमी ने, आप ब्लेम करते हैं गवर्नमेंट वालों को या आप ब्लेम करते हैं फलाने को, ये टिकने ने ये कर दिया वो कर दिया, आपने क्यों इजाजत दी ये सब कुछ करवाने की? सही। वाई? अपने तो हिस्से मेरा की शम्मा। अपना ये ख्याल है कि इस वक्त जो हालात है कोई ऐसे डेडली हालात नहीं है, खुदा न खास्ता, जहां से बाउंस दुनिया बैक में ना किया जा आप सके। दुनिया में आप जाके देखें हर जगह यही है, क्योंकि फितना जो दौलत है। तो लेकिन मेरा अपना जाती ख्याल फिर वही है कि अगर ये मुल्क है तो हम हैं, बेशक, और ये मुल्क रहेगा इंशाल्लाह। हम रहे या ना रहे ये मुल्क रहेगा। बिल्कुल जिस तरह दुर्दाना आपा ने भी कहा कि हर एक ने अपना किरदार अदा करना है, अपने हिस्से की शम्मा रोशन करनी है। तो हर एक दो वर्ड्स, आई एम सॉरी, दो वर्ड्स जी डाल दूं? जी जी। मेरे जो 42-43 साल का जो तजर्बा है वो मुझे ये कहता है, हर पाकिस्तानी को ये कहता है, चाहे वो छोटा हो बड़ा हो, अगर हमने जिस दिन अपनी गलती मान ली तो सुधरेंगे बॉस। वाह। और हमने अगर अपनी गलती नहीं मानी तो फिर तो हम कभी नहीं सुधर तो वही है ना। सकते। इस मुल्क में कमी नहीं है किसी चीज की, बेशक इज्जत दौलत सब चीजें इधर है इस मुल्क के अंदर, पाकिस्तान में, इसलिए इसको पाक कहा बिल्कुल, अल्लाह ने जाता हर है। अगर चीज़ दी। इसमें सिर्फ ये नहीं है कि यार चलो मेरी गलती है यार, सही, अगर इतना हो जाए ना, इसके लिए बड़ा ज़र्फ चाहिए, इसके लिए पूरी कौम की तरबियत की जरूरत है। ये बस छोटी बात नहीं है, इनके मान सारी लेने में नहीं बड़ी रही आसानी और है। ये मैं जब शो में आ रहा था तो मेरे एक पीर साहब हैं, पीर सैयद इकबाल हुसैन शाह साहब, उन्होंने कहा था यार ये बात जरूर कोट करना, क्योंकि छोड़ दो अब ये सब चीजें, अपने आप में एक बार झांक के देखो यार, मैं एक्सेप्ट कर लूं तो गलती हो रही नहीं है दोबारा, बेशक। सामने वाले ने कितना करना है मेरे बिल्कुल। साथ, तो एक जनाब- बार दो बार खत्म। देखिए तमाम बुजुर्गान दीन ने एक ही चीज सिखाई है कि अपने आप को खत्म करो, अपने अंदर जो अना है उसको मिटाओ,
बरकरार रखो इज्जत को, बरकरार रखो अच्छे कामों को। यानी वो वाली बात हो गई, अना को अपनी मोहब्बत पे वार सकता हूँ, अना को अपनी मोहब्बत पे वार सकता हूँ। ए बेवफा मैं तुझे फिर पुकार सकता हूँ। क्या कहने, वाह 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 वाह। अनवर रिजी साहब का हमारे दोस्त। एक मैं अर्ज करूं, अता मेरे कीजिए। मुर्शिद सरकार बाबा आतिफ अनवरी ज़हीनी ताजुद्दीन सरकार ने फरमाया कि नहीं असनाम, ये बड़ी गौर की बात है क्योंकि आपको अपने अंदर तलाश करना है रब को। नहीं असनाम तो क्या रह गया है काबे में ज़हीन, नहीं असनाम तो क्या रह गया है काबे में ज़हीन, हम उठा लाए हैं काबे को सनम खाने में। क्या कहना, क्या कहना। जिंदाबाद। इसी खूबसूरत शेर अपने अंदर ढूंढो बेटा। एक ब्रेक की जानिब, और ब्रेक के बाद यही खूबसूरत गुफ्तगू और फिर कुछ मजीद नगमे भी। अब जरा वो जो शुरू में उमर भाई ने कहा था कि हम इनकी बात को भी सही साबित करना है ना, हमें गाने का शौक है, वो अब उनकी बात कैसे गलत साबित करेंगे, इसलिए हमें गाना पड़ेगा। मेरे डालो। तो ब्रेक पे आके वापस आप पे डालते हैं। एक ब्रेक ले लेते हैं मैं हूँ, और ब्रेक के आप मेहनत करें, इस काम के लिए मैं हूँ। बस सही, एक ब्रेक के बाद आते हैं दोबारा। खवातीन ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। मादर मिल्लत फातिमा जिन्ना ने बरे सगीर के दूर दूर इलाकों में सफर करके खवातीन को क़याम पाकिस्तान में हिस्सा लेने के जज्बे को उभारा। बी अम्मा, बेगम मोहम्मद अली जौहर, बेगम जहां आरा शाहनवाज, बेगम राना लियाकत अली खान, लेडी नुसरत अब्दुल्ला, बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह, लेडी हिदायतुल्लाह, बेगम जरी सरफराज, बेगम सलमा तसद्दुक हुसैन और बहुत सी खवातीन रहनुमाओं ने घर घर दस्तक देकर तहरीक आजादी का पैगाम पहुंचाया। फातिमा सुगरा ने तो फरंगी इस्तिबदाद की परवाह किए बगैर सिविल सेक्रेटरीट की इमारत पर मुस्लिम लीग का झंडा तक लहरा दिया। खवातीन ने अपने बच्चों, भाइयों और शौहरों के शाना बशाना जुस्तजू की, नए वतन की आरजू की। तहरीक आजादी की कहकशां इन रोशन सितारों की चमक ही थी जिससे आजादी का सूरज मुनव्वर हुआ। अगर खवातीन रहनुमा आम खवातीन में तहरीक पाकिस्तान के जज्बे को ना उभारती तो हम अपनी मंजिल इतनी आसानी से कभी हासिल नहीं कर पाते। आज सारी कौम अपनी खवातीन रहनुमाओं को खराज तहसीन पेश करती है। शुक्रिया पाकिस्तान। साथ लगा के नाम के आगे, साथ लगा के। 2 मिनट से क्या करें? आप पकड़े, आइए। स्केल तो आप रखवाए ना। चले यार, चले स्केल बैंक दे, आ गए हम लोग। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। ओ इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे मेरी आबरू, इससे है तेरी आबरू। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे मेरी आबरू, इससे है तेरी आबरू। इससे मेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इससे मेरा नाम है,
دل قربان اس پہ جان بھی قربان او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے مل کر ایک نعرہ ہو جائے پاکستان. یہ میرے قائد کی جیتی جاگتی تصویر ہے شاعر مشرق کے خوابوں کی حسین تعبیر ہے یہ میرے قائد کی جیتی جاگتی تصویر ہے میرے مشرق کے خوابوں کی حسین تعبیر یہ وطن پیارا وطن سرمایہ ایمان ہے یہ وطن پیارا وطن سرمایہ ایمان ہے اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے او اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے. سبحان اللہ کیا سبحان کہنے؟ اللہ سبحان اللہ زبردست. بہت اچھا ڈاکٹر صاحب وسیم بھائی آپ کو کیا ہوا؟ بہت اچھا میں ملی نغمہ گاتے ہوئے مشکل ہو گیا بڑا. جذباتی ہو گئے آپ ہاں. تو ابھی آپ سے بات چیت کریں یا آگے بڑھیں؟ پہلا آگے بڑھے بات نہیں. عمر میں کیا ہوا ان کو آپ کے خیال میں کیا ہوا ایسے ہی؟ یار نشریات میں بات کریں آپ کیا باتیں کر رہے ہیں. نہیں ویسے ہم سب کے لیے ظاہر ایک جذباتی اور دردانہ آپ نے تو کیا چار چاند لگا دی. نہیں اس کے اوپر تھوڑی سی بحث کر لیں عمر بھائی سے پوچھ کے بادامی نے کیسا گایا ہے ہاں؟ بادامی نے کیسا گایا ہے بادامی ہر مشکل وقت میں اچھا کام کرتا ہے اور ہر اچھے وقت میں اور ہر اچھے کام کو مشکل کر دیتا ہے. I love you, man. I love you so much. اب وہ اتنا اچھا خاصا کام تھا کتنا مشکل جسے آپ نے پہلے والا مشکل کر دیا. دیکھ لیں بس یہ اسی کی بات کر رہا تھا میں اصل میں یہ نکلوانا چاہ رہا تھا. تو جناب واہگہ بارڈر پہ تیاریاں شروع ہو گئی ہیں. بالکل. وہاں پرچم کشائی کی جو تقریب ہے اس کا بھی ابھی کچھ دیر میں آغاز ہوا چاہتا ہے اور کل وہیں ہم نے دیکھا ہے کہ ایشیا کا سب سے بڑا پرچم الحمدللہ پاکستان کا پرچم وہاں آرمی چیف کی موجودگی میں لہرایا گیا ہے. یہ پرچم سدا سلامت رہے یوں ہی لہلہاتا رہے اس کے سائے تلے ہم متحد ہو جائیں بس اکٹھے ہو جائیں ذرا صحیح معنوں میں پاکستانی بن کے پاکستان کی خدمت کریں. یہی جذبہ اگر ہم سب میں سال کے 365 دن رہے جو 14 اگست کو ہم دیکھتے ہیں یگانگت کا اتحاد کا ایک دوسرے کا ساتھ نبھانے کا پازیٹیوٹی کا ایک دوسرے کی مدد کا پاکستانی ہونے کا تو کوئی بھی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان ایک عظیم قوم نہ بن سکے. تو ابھی کچھ دیر میں بڑے خوبصورت مناظر ہم یہاں سے لائیو دیکھیں گے اور آپ کو دکھائیں گے ARY نیوز کی اسکرین پر. واہگہ میں اس وقت یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری اسکرین پر کس جوش سے وہ ایک ٹانگ پہ ایک صاحب ہیں پاکستان کے پرچم کے ساتھ وہاں پہ گھوم رہے ہیں ماشاءاللہ. زبردست. شکریہ پاکستان. تو جناب جو ہی یہ تقریب کا باقاعدہ آغاز ہوگا ہم آپ کو وہاں پر بالکل لائیو لیے چلیں گے. اور ویسے شرمیلا کبھی اتفاق ہوا ہے اس تقریب کو براہ راست دیکھنے کا؟ اچھا میں نے اس کو کافی سالوں پہلے براہ راست دیکھا اور یہ ڈیلی ہوتا ہے لیکن کیا جذبہ ہوتا ہے کیا پیٹریوٹزم ہوتی ہے دونوں طرف. اور میرا انڈیا جانے کا بھی موقع ہوا تھا تو میں ایک دفعہ واہگہ بارڈر کے تھرو واپس لاہور آئی تھی. تو مطلب دونوں طرف یہ تو شام میں جب تقریب ہوتی ہے تو لوگ بہت زیادہ جمع ہوتے ہیں لیکن ویسے بھی پورا دن وہاں لوگ رہتے ہیں اس کو دیکھنے بھی اس جگہ کو آتے ہیں.
لیکن اس وقت جو جذبہ ہوتا ہے، جو پیٹریوٹزم ہوتی ہے، اور جو ایک ہوتا ہے نا، جو ایک اسپرٹ ہوتا ہے، جو ایک کرنٹ ہوتا ہے، وہ مطلب اٹ از انڈسکرائبیبل. اس وقت جو پاکستان کا نعرہ لگتا ہے نا، اس کا ایک الگ ہی ساری زندگی کے لیے آپ اس کی دھمک کو محسوس کرتے ہیں اپنے سینوں میں اور اپنی دھڑکنوں میں. اور یہ بہت ساری اس طرح کے موومنٹس ہوتے ہیں. اور میں ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں جس طرح افطار کے وقت اگر کبھی آپ پاکستان کی سڑکوں پہ نکلیں تو اتنی محبت دیکھنے کو ملتی ہے، اتنا پیار دیکھنے کو ملتا ہے. لوگ روک کے منتیں کر کے آپ کو افطار کی چیزیں دے رہے ہوتے ہیں، روزہ کھلوا رہے ہوتے ہیں. تو بس ایسا ہی کچھ ہم بن جائیں اگر بطور مجموعی بھی سال کے سارے دنوں میں ایسے ہی ہوں اپنی کام، تو کتنا اچھا پاکستان. عمر بھائی، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ایک دن اچھے ہوئے 2 دن خراب ہو گئے. بالکل صحیح. یہ نہیں ہے کہ ہم 14 اگست پہ تو پاکستانی ہو جائیں. نہیں، اگر یہ ریشو بھی رہتا نا، ایک دن اچھے اور 2 دن خراب، ایک دن اچھے 2 دن خراب، تو بھی معاملہ اچھا ہی چلتا ہے. ایک دن اچھے 364 دن خراب رہتے ہیں. یہ مسئلہ ایک دن خراب 2 دن اچھے ہونے نہیں. ایک جو مجھے دیکھیں آج کے دن سولوشن کی طرف جانا چاہیے. انہوں نے کہا تھا نا کہ مسئلے کا حل ڈھونڈنا چاہیے، مسئلہ خراب نہیں کرنا چاہیے. مسئلے کا بہترین حل اس ناچیز کے پاس جو سمجھ میں آیا آپ لوگوں کی گفتگو سے جو نچوڑنے کے بعد، وہ یہ ہے کہ اگر ہمارے بڑے ایک دوسرے کے لیے صبر کرنا شروع کر دینا تو آٹومیٹکلی سب ٹھیک ہو جائے گا. بڑوں سے مراد میں اپنے تمام جتنے بھی سیاسی لیڈرز ہیں، اگر یہ ہر طرح کے لیڈرز ہیں، ہاں میں سب کے لیے بول رہا ہوں، اگر یہ ایک ہو جائے نا تو قوم تو ویسے ہی متحد ہے. قوم تو ساری ایک ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ تو اچھی بات بتائیں گے تو سب اس پہ لگ بھائی دیکھیں، اگر میرے بارے میں کوئی جاننا چاہے گا تو کہیں گے یار رحیم شاہ بہت اچھا ہے، اپنے ماں باپ کا بڑا پیارا بچہ ہے، اچھی پرورش کی ہے ماں باپ نے. میرے پاکستان کے بارے میں میرے بڑے کو یاد کیا جائے گا کہ یار پاکستان نے یار اس لیڈر کو جنم دیا ہے. اگر یہ غلط ہے تو قوم ساتھ میں غلط کھلائے گی، اگر وہ اچھا ہے تو قوم اچھی کھلائے گی. تو ہمارے لیڈر یعنی کہ ہمارے بڑے، ہمارے ماں باپ، آبا و اجداد کو اچھا ہونا چاہیے، تب جا کے یہ قوم کھلائے گی کہ یار یہ اچھی قوم ہے، بہتر قوم ہے. بالکل صحیح. اچھا جناب، اب ہم جب بریک پہ جا رہے ہیں تو ایک اور پیکیج دکھاتے ہوئے آپ کو بریک پہ جاتے ہیں. ظاہر ہے ہم اچھی باتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ کسی اچھے موقع پر جو کچھ تلخ حقائق ہیں ان سے نظریں چرا لی جائیں، ان میں آنکھیں بند کر دیں. یہ بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک ہم حقائق کا ہمیں ادراک نہیں ہوگا تب تک مسئلہ حل بھی نہیں ہوگا. تحریک پاکستان کی اہم شخصیات اور پھر قائد اعظم محمد علی جناح کے نواسے، ان کے حوالے سے آپ کو پیکیج دکھاتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی بریک پہ جاتے ہیں. آزاد ہے، آزاد رہیں. آزادی بلا شبہ ایک نعمت ہے. تحریک آزادی کی جدوجہد میں حصہ لینے والے ہی جانتے ہیں کہ پاکستان کا کوئی نعم البدل نہیں. تحریک آزادی کے متوالے یہ ہیں 90 سالہ الحاج شمس الدین، جنہوں نے تحریک آزادی کے دوران مسلم لیگ طلبہ تنظیم میں اپنا کردار ادا کیا. بٹ کے رہے گا ہندوستان، بن کے رہے گا پاکستان. مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ، وحدت کا ترانہ شوق سے گاتے رہا حامی ہوں خدا. آج بھی ان کے ذہن میں قائد اعظم کے افکار روز اول کی طرح روشن اور دل پاکستانیت کے جذبے سے سرشار ہے. ہم لوگوں نے ہندوؤں کا وہ معاشرہ دیکھا تھا کہ جو نہایت ظلم کا تھا اور انتقام کا تھا، اور جو وہاں سرکاری ملازم تھے انہوں نے تو بیشتر نے پہلے ہی لکھ کر دے دیا تھا کہ اگر پاکستان بنا تو ہم پاکستان میں سروس کریں گے. اب آپ کو لیے چلتے ہیں قائد اعظم کے نواسے اسلم جناح کے پاس، جو قسمہ پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. قائد اعظم کی تصویر چومتے اسلم جناح آج کا پاکستان دیکھ کر افسردہ نظر آتے ہیں. قائد اعظم نے اس ملک کو پیار محبت سے بنایا تھا، اور لوگ جو ہے اس کو لوٹ رہے ہیں اور لوٹنا چاہ رہے ہیں، اور اس ملک کی ترقی کے لیے ایسا کریں جو ملک آگے بڑھے اور کامیابی عطا ہو. اتحاد، تنظیم اور یقین محکم قائد اعظم کے رہنما اصول ہی ہمیں آزادی کی صحیح معنوں میں قدر اور پاکستان کی ترقی کی منازل پر لے جا سکتے ہیں. کیمرہ مین عدیل خان کے ساتھ محمد رافع حسین، ARY نیوز، کراچی. شکریہ پاکستان.
This flag will be the flag of freedom, not only for the peoples of Pakistan. This flag will be an emblem of peace, to help in maintaining peace throughout the world. हर मुल्क की शनाख्त उसके परचम से होती है, जो कि अपने मुल्क के नकूश, फिक्र और मंजिल की निशानदेही करता है। 3 जून 1947 को कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीगी रहनुमाओं की एक कमेटी तश्कील दी, जिसमें कायद मिल्लत लियाकत अली खान और सरदार अब्दुल रब निश्तर शामिल थे, और इसका मकसद पाकिस्तान का कौमी परचम तैयार करना था। बिलाखिर कमेटी मेंबरान ने इस बात से इत्तेफाक कर लिया कि परचम का रंग सब्ज और सफेद रंग जुदा जुदा है तेरी सरगम। ये सब्ज परचम हमारे ख्वाबों की ताबीर भी है, तस्वीर भी। हम इस वतन के पासबां भी हैं, नगमा ख्वां भी, और अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम इस परचम को सर बुलंद रखें। शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया। वाह, क्या जज्बाती लम्हा था जब लियाकत अली खान ने पहली बार आइन साज असेंबली में पाकिस्तान का परचम लहराया था कि ये है पाकिस्तान का परचम। ये परचम न सिर्फ पाकिस्तान के लोगों के लिए बल्कि दुनिया भर के लोगों के लिए अमन की अलामत होगा। आज कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमें दुख होता है कि शायद वो ख्वाब जो उस वक्त देखे गए थे, उतनी भरपूर ताबीर हम हासिल करने में बहैसियत कौम कामयाब नहीं हुए। तो इसीलिए शायद आज ज्यादा जोर से अज़्म करने की जरूरत है और ज्यादा गौर व फिक्र के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है कि हमें इस परचम को वही परचम बनाना है जो हमारे कायदीन ने इसका ख्वाब देखा था और इसके लिए सोचा था। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। बिल्कुल। तो बस अब ये वागा की सेरेमनी जारी है और हम नेक्स्ट आवर में आप एयरवे न्यूज से बराह रास्त तकरीब देखेंगे। आखिरी हमारे पास बस 2-3 मिनट हैं, क्विकली बस वाइंड अप करते हैं, 30-30 सेकंड में खत्म करते हैं ट्रांसमिशन। दुर्दान, आप आपसे शुरू करते हैं। देखिए, गलती इंसान का फेल है। सही। गलती से ही अल्लाह उसको आपको अजर देगा, लेकिन गलती से इस्लाह करना ये बहुत जरूरी है। ये नहीं कि आप, ये मुल्क गलती करता आया है, गलतियां होंगी भी आगे, लेकिन हमें एक एक शख्स को इस मुल्क में हमें अपने अंदर देख के ये देखना है कि ये हमने गलती की है, इसको हमें सुधारना है, क्योंकि कतरा कतरा दरिया बन जाता है। वाह, रहीम भाई, बस आखिरी जाते जाते मैं 2 जुमले बोलूंगा कि मैं बड़ा खुशनसीब आदमी हूं कि मैं इस हालत में पाकिस्तान को देख रहा हूं कि हरा भरा है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरा, अल्लाह का शुक्र ये है कि इस 14 अगस्त की वजह से आज हम लोग इकट्ठे होंगे, हम भी सेलिब्रेट करेंगे आज रात को इंशाल्लाह। शर्मिला, मेरे ख्याल है बदामी साहब, मायूसी कुफर है। पाकिस्तान इज़ अ यंग डेमोक्रेसी, 70 साल हुए हैं, मुश्किलात आती हैं, मुश्किलात आगे भी आएंगी, लेकिन पाकिस्तान कायम और दायम है। लोग आज भी पाकिस्तान से मुखलस हैं, मेहनत करते रहेंगे। हमारे पास एक एडवांटेज है, हमारी यूथ है जो पाकिस्तान के लिए काम करेगी इंशाल्लाह ताला। ये मुश्किलात हैं जो हम अबूर कर लेंगे और पाकिस्तान वो तरक्की करेगा कि दुनिया देखेगी इंशाल्लाह। उमर भाई, जाते जाते मैं तो यही कहूंगा कि मैं काफी बदनाम हूँ पाकिस्तान से प्यार करने के मामले में। कई मुल्कों में मेरे पुतले उतले भी जलाए गए हैं और कई जगह पे मैं बैन भी हुआ हूँ, लेकिन मैं कहता हूँ पाकिस्तान के लिए मैं कुछ भी हो जाऊँ, क्योंकि मेरे पास जो कुछ भी है पाकिस्तान की वजह से। बेशक, हम सबके पास जो कुछ है वो इसी धरती, इसी मट्टी, इसी सरजमीन का सदका है। परवरदिगार दो आलम इस सरजमीन को सलामत रखे, इस पर लहलहाते हुए सब्ज हिलाली परचम को सलामत रखे, इसके बासियों को सलामत रखे, इसके ख्वाबों को सलामत रखे, और इंशाल्लाह हम सब मिलकर एक दिन उस ताबीर को पाएं जिसका जिक्र भी कुछ देर पहले हमने किया। एक पुरअमन पाकिस्तान, एक खुशहाल पाकिस्तान, एक रोशन ख्याल पाकिस्तान। बस इसी दुआ के साथ इख्तिताम करते हैं इस नशरियात का। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया
کہ ہم صرف زبان سے نہ کہیں، زبان سے کہنا تو بہت ضروری ہے ہی یہ جملہ، لیکن ہمارا ایک ایک عمل، ایک ایک ایکٹ یہ بتائے کہ ہم واقعی یہ کہنا چاہتے ہیں، شکریہ پاکستان، پاکستان زندہ باد! ہمارے ساتھ